ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं? इससे पहले फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी तेहरान पहुंचे थे और उन्होंने ईरानी वज़ीर दिफा से भी मुलाकात की थी। एक ऐसे मौके पर जहां पे शहीद आयतुल्लाह खामनेई की नमाज जनाजा में शिरकत के लिए हज़ारों अफराद यहां पर पहुंच रहे हैं, एक ऐसे मौके पर इस तरह की मुलाकात किस तरह की तसव्वुर की जा सकती है? जी हाँ, मेरे ख्याल में देखें कि एक तो जिस तरीके से पाकिस्तान पिछले एक साल के अंदर ईरान के साथ हम जिससे खड़े रहे, अदरवाइज भी देखें हमारे जिस तरह रिलीजियस कल्चरल लिंग्विस्टिक और या इसके अलावा ट्रेडिशनल हमारे जो ताल्लुकात हैं उनके ईरान के साथ, तो वो एक बहुत ऊंचे हैं और राइट फ्रॉम 1947 ईरान को पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है। और फिर इसके स्पेशली लास्ट ईयर जो 12 दिन की जंग हुई और फिर ये जो कन्फ्लिक्ट हुआ, तो उसमें जिस तरीके से पाकिस्तान का किरदार आया है और ख़ास तौर पे जिस तरह MOU हमने साइन करवाया, सो ईरान का जो एतमाद है पाकिस्तान में वो बेतहाशा है पाकिस्तान की लीडरशिप पे। और जिस तरीके से वो पाकिस्तान की लीडरशिप पे एतमाद है, पाकिस्तान की हमारे इंटेंशंस पे उनका एतमाद है, और जो पाकिस्तान के जो डिप्लोमेटिक रोल है हमने अदा किया उस पर भी वो उनका एतमाद है। सो वो पाकिस्तान को देखें ना एक हमसाये के तौर पर नहीं देखते हैं, बल्कि एज ए डिपेंडेबल पार्टनर के तौर पर देखते हैं कि जिस पर वो रिलाई कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल में ये बहुत बड़ी बात है। और फिर जिस तरीके से आप देखें कि पाकिस्तान में कि हमने कोशिश जिस तरीके से की कि हम कि खित्ते के अंदर वेस्ट एशिया में मिडिल ईस्ट में GCC के साथ हमने कोशिश यही की कि एक पीसफुल को एग्जिस्टेंस हो, और फिर इसके लिए हमने पीस को स्क्वायर करने के लिए बहुत सारी कोशिशें की, क्योंकि हमें पता था अगर खुदा न खास्ता ये कोई MOU नहीं होता है, कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत इम्पेक्ट होना था बाकी सारे ममालिक पे। तो पाकिस्तान में सक्सेसफुली इनको हमने इस कॉन्फ्लिक्ट को हमने एड्रेस किया है। तो और मेरे ख्याल में हमारी इसमें कंट्रीब्यूशन है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं ब्रिगेडियर साहब, लेकिन आपके ख्याल में जो ये दौरा है, क्या ये दौरा सिर्फ ताज़ियत तक महदूद है या फिर आप समझते हैं कि इस दौरे से कोई अहम सिफारती पैगाम भी जुड़ा हुआ है? देखें वो उसमें तो आप देखें कि हमारा जो ट्रस्ट है, डिपेंडेबिलिटी है, दूसरे से जो हमारी अटैचमेंट है, और रिसेंटली आपने देखा है ना कि ये इस कन्फ्लिक्ट के फौरन बाद जो MOU साइन हुआ, तो उसके बाद फर्स्ट कंट्री जिसको उन्होंने विजिट किया प्रेसिडेंट मसूद पज़ेश्कियान, दैट वाज पाकिस्तान। सो वो तो यही जाहिर करती है कि ये जो ताल्लुकात हमारे हैं कि ये बायलैटरल से बढ़ के हैं, और उससे ये भी इजहार होता है कि पाकिस्तान की जो ग्रोइंग डिप्लोमेटिक क्रेडिबिलिटी है जो पाकिस्तान ने इसको अर्न किया है पिछले एक साल में, और वो ईरान का एतमाद जो इसके ऊपर है। और फिर वो जिससे क्या हुआ है कि जो पाकिस्तान और ईरान के जो ताल्लुकात हैं वो एक तो मजबूत हुए हैं, और ये मजबूत किस बेसिस पे हुए हैं, जिस तरह मैंने बात की, एतमाद पे हुए हैं, म्यूचुअल रिस्पेक्ट पे हुए हैं, और शेयर्ड रीजनल इंटरेस्ट पे हुए हैं। सो ईरान को भी रियलाइज है और पाकिस्तान भी रियलाइज करता है द इम्पोर्टेंस ऑफ आवर रिलेशन विद द टू कंट्रीज। और यकीनन आप देखेंगे विद द पैसेज ऑफ टाइम ये चीज़ें अब सेटल होती हैं। पाकिस्तान वेस्ट एशिया में, आल्दो अब दुनिया पाकिस्तान को वेस्ट एशिया में शामिल कर रही है बिकॉज ऑफ पाकिस्तान बीइंग ए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर, ए जियो स्ट्रेटेजिक प्लेयर, पाकिस्तान अपना एक बड़ा किरदार अदा करेगा उन मुस्लिम ममालिक को जिनमें आपस में मिसट्रस्ट है, इख्तलाफात है, उनको एक प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, इस सारे सिनेरियो को सामने रखते हुए पाकिस्तान को एक सालिस के तौर पर नहीं बल्कि एक पड़ोसी के तौर पर ईरान की जो नई क़यादत है उससे पाकिस्तान के ताल्लुकात में किस नौयत की तब्दीली जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं या देख रहे हैं आने वाले दिनों में? देखिए बिल्कुल, जिस तरीके से आयतुल्लाह अली खामेनेई जो शहीद हुए हैं उनके बड़ी एक रिस्पेक्ट वो करते थे पाकिस्तान के साथ। फिर आयतुल्लाह मुज्तबा खामेनेई ने जब स्टेटमेंट एक जो जारी की थी उसमें भी उन्होंने पाकिस्तान से अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार किया था। सो दैट इज द कनेक्टिविटी। और फिर वो उनको पता है कि पाकिस्तान का क्या इसमें रोल रहा है थ्रू आउट लास्ट पिछले साल 12 दिन की और रिसेंट कन्फ्लिक्ट में। तो दैट्स वाई आई एम सेइंग कि जो एतमाद की फजा है दोनों ममालिक में वो टॉप पे है। और ये जो लीडरशिप है आयतुल्लाह मुज्तबा खामेनेई भी आप देखेंगे कि वो पाकिस्तान को जिस तरीके से उन्होंने मैसेज में लास्ट ईयर मुझे याद चंद महीने पहले आया था कि उन्होंने कहा था उनके वालिद का भी पाकिस्तान से मोहब्बत थी, तो खुद भी पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। सो दैट इज द अटैचमेंट और ये है। और फिर देखें कि पाकिस्तान में एक तो
تمام مسلک سے بالاتر ہو کے تمام جو لوگ ہیں وہ آیت اللہ علی خامنہ ای کو ریسپیکٹ کرتے تھے، عقیدت کا اظہار کرتے تھے. تو دیٹس وائی آج دیکھیں جب جنازے پہ لوگ تمام مسلک کے لوگ بھی گئے ہیں، پالیٹیشینس بھی گئے ہیں، ہمارے پولیٹیکل میٹری لیڈرشپ بھی گئی ہے. سو وہ اظہار کرتی ہے کہ کتنے ہم قریب ہیں اور کتنا ایک دوسرے کو ٹرسٹ کرتے ہیں اور کتنا ایک دوسرے سے ریسپیکٹ کرتے ہیں. اور بریگیڈیئر صاحب، دونوں ممالک میں جو اعتماد کی فضا ہے جس کا آپ بھی ذکر کر رہے ہیں، اس کا اثر مڈل ایسٹ پر کس طرح سے پڑے گا؟ وہ اس تعلق کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، اس تعلق کو سب مانتے ہیں اور پھر ایران ہمارا تعلق جو جی سی سی کے ساتھ ہے وہ بھی ایکسیپٹ کرتا ہے. تو یہ بہت زبردست چیز ہے، کیونکہ دیٹس وائی آپ دیکھیں نا کہ جب ہم نے یہ ایم او یو کروایا، یہ بات چیت کروائی، تو پاکستان پہ امریکہ کا بھی ٹرسٹ تھا، ایران کا بھی ٹرسٹ تھا، جی سی سی کنٹریز کا بھی ٹرسٹ تھا انکلوڈنگ سعودی عربیہ. دیٹس وائی وہ پاکستان کو سپورٹ کرتے رہے ہیں، ایران سپورٹ کرتا رہا ہے. اور یقیناً دیکھیں نا کہ ابھی جو مس ٹرسٹ ہے ایران کے 3 ممالک کے ساتھ ہے، آلدو ان کے ساتھ یہ بات چیت میں بھی ابھی ریسنٹلی بات چیت بھی ہو رہی ہے، یو ای کے ساتھ ایران کی بات چیت ہو رہی ہے، اور دوسرے 2 ممالک ہیں بحرین اور کویت ہے. پاکستان کی تو یہی خواہش ہوگی پیسفل کو ایگزسٹنس ہونا چاہیے جی سی سی کنٹریز اور ایران کے درمیان، کیونکہ آپ جغرافی کو چینج نہیں کر سکتے ہیں، آپ نے ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کرنا ہے. اگر if you want to have peace and prosperity in your region تو اس کے لیے بہت ضروری ہے. سو ریئلائزیشن دونوں طرف ہے، جی سی سی کنٹریز میں زیادہ ہے، کیونکہ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ جب یہ کنفلکٹ ہوا تھا ان کو کسی نے ریسکیو نہیں کیا تھا. تو میرا خیال میں اس وجہ سے اب وہ خود ان کے لیے بھی سب سے بہترین سٹیپ یہی ہوگا، لیو اینڈ لیٹ ڈائی والی بات ہے کہ ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کریں، اور ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کریں گے تو پیس اور پراسپیرٹی بھی آئے گی. اچھا بریگیڈیئر صاحب، ایک اور چیز جو قابل ذکر ہے کہ اس آخری رسومات میں شرکت کے لیے محض وزیر اعظم شہباز شریف اپنے وفد کے ہمراہ نہیں گئے ہیں بلکہ فیلڈ مارشل بھی وہاں پر گئے ہیں. تو دونوں کی جو شرکت ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ دیکھیں، اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، آپ کی ملٹری لیڈرشپ ہو، آپ کے علماء ہو، آپ کے ٹاپ لیڈرشپ ہے، پولیٹیشینز ہیں، سب کا جو آج وہاں پہ جانا ایک تو یہ اظہار کرتا ہے کہ کتنی ہماری اٹیچمنٹ ہے ایران کے ساتھ وتھ آیت اللہ علی خامنہ ای کی شہادت کے سے. تو دنیا بھر کے لیے بھی ایک بڑا واضح میسج ہے ہاؤ پاکستان از کلوز ود دی ایران کے ساتھ. ایران پیپل ٹو پیپل کنیکٹیوٹی کتنی زیادہ ہے. اور آپ دیکھیں کہ آج انڈیا بھی ایکسپوز اس لیے ہوا کہ ایران نے ان کو بھی انوائٹ کیا تھا کہ فینرل میں وہ اٹینڈ کریں، اور توقع کی جا رہی تھی کہ مودی صاحب آئیں گے، لیکن اب انہوں نے کیا کیا؟ دے آر سینڈنگ اے سیکنڈ گریڈ اسٹیٹ منسٹر ہے ایکسٹرنل افیئرس کے، اور ایک اسٹیٹ کے گورنر کو بھیجتے ہیں. تو اس سے انڈیا بھی ایکسپوز ہوا ہے، اور انڈیا کسی حد تک پاس میں ایران کو ایکسپلائٹ کرتا رہا ہے. سیستان بلوچستان میں دہشت گردی وہاں سے یوز کرتا رہا ہے، فیڈرل ہندوستان کو وہاں سے سپورٹ کرتا رہا ہے. کلبھوشن یادو بھی چابہار میں تھا، چابہار ہی میں وہ کور میں وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا. تو میرے خیال میں پھر دوسرا یہ بھی ہے، دیکھیں جو سائنٹسٹ مارے گئے ہیں جب بعد میں اس میں تو انڈیا والے شامل تھے. دیور موساد جس طرح قطر میں ان کے نیول آفیسرز پکڑے گئے تھے وہ موساد کے لیے کام کرتے ہوئے. سو انڈیا اس پہ ایکسپوز ہوا ہے کہ وہ انہوں نے یہ دیکھا جب فائدہ اٹھانا چاہا تو اس وقت انہوں نے ایکسپلائٹ کیا. اب جب ریسپیکٹ کا دور تھا، وقت تھا، تو آپ دیکھیں اپنا فارن منسٹر تک نہیں بھیجا. تو میرا خیال میں ایران کے سامنے، دنیا کے سامنے، کیونکہ ان کو ڈر تھا امریکہ سے اور اسرائیل سے، کیونکہ مودی صاحب 28 فروری سے ایک دن پہلے وہاں پہ کینیسٹ سے ایڈریس کر رہے تھے، اور پھر دوسرا ان کو لوگ ابھی خود ہم انڈینس کہہ رہے ہیں امریکہ کے خوف سے وہ وہاں پہ نہیں گئے. بالکل بریگیڈیئر صاحب، جس طرح سے آپ کمپیریزن کر رہے ہیں انڈیا کا پاکستان کے ساتھ، تو پاکستانی قیادت تو اپنے ایک بڑے وفد کے ہمراہ اس وقت ایران میں موجود ہے، جبکہ ہندوستان کی جانب سے کسی نے بھی شرکت یہاں پر نہیں کی. تو پاکستان نے یہ واضح کر دیا ہے کہ پاکستان خطے میں امن چاہتا ہے اور اپنے ہمسایہ ممالک خاص کر ایران کے ساتھ تعلقات کو مزید بہتر کرنا چاہتا ہے. جی ہاں بالکل. دیکھیں ہم نے اسی لیے نا دیکھیں آج جب وہ بات ہوئی ہے کہ انڈیا کے جو اباؤٹ 61 جو سول سوسائٹی کے لوگوں نے پیس کی بات کی ہے،
और उन्होंने कहा कि इंडिया को पाकिस्तान के साथ बैठ के बातचीत करनी चाहिए, जम्मू एंड कश्मीर के मसले को हल करना चाहिए। उस पर इंडियन मीडिया उनको लेबल कर रहा है, ये सस्पेक्ट्स हैं, ये टेररिस्ट हैं। तो वहां से पता चलता है कि ये इंडिया जो है वो चाहता है खित्ते में इंस्टेबिलिटी हो, और उसके लिए वो चाहते हैं रेटरिक चलते रहें, क्योंकि उनकी सर्वाइवलिटी इसी में है कि इस हालात रहें। तो दैट्स वाई फिर दुनिया को भी पता चल गया है। दैट्स वाई ट्रम्प ने आज भी कहा है, कल रात को जब उन्होंने स्टेटमेंट दी, उन्होंने ये कहा कि 11 जहाज गिरे थे और 3 करोड़ लोगों को हमने बचाया। तो वो पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी को भी जानते हैं, फिर पाकिस्तान के किरदार को जिस तरीके से उन्होंने फील्ड मार्शल के जिस तरीके से माय फेवरेट कहते हैं, और जिस तरह उनका रोल रहा है और दिन रात उन्होंने काम किया, और जिस तरह प्राइम मिनिस्टर खुद इस बात को एक्नॉलेज करते हैं, इस कॉन्फ्लिक्ट को किनारे पे ले जाने के लिए पिवट वास्ते फील्ड मार्शल आसिम मुनीर। तो जिस तरीके से आप देखें ना, ईरान के उनके 2 विजिट थे और जिस तरीके से वो गए वहां पे जाके रहे, सो एफर्ट्स की, सिंसियरिटी के साथ की, तो मैं कहता हूं कि सब कुछ डिपेंड करता है आपके एतमाद पे। सो ईरान का एतमाद इतना है, फिनोमिनल एतमाद है पाकिस्तान को। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब आपके वक्त का। और